कराची के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश, शहर में जल थल एक हो गया। डिफेंस, गिलिफ्टन, कयूमाबाद, लियाकताबाद वाटर पंप में बादल बरस पड़े। नॉर्थ कराची और सरजानी में भी जमकर बारिश। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, नागन चौरंगी पर 3 फीट तक पानी जमा। ठट्ठा शहर और गिरदोनवा में भी मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। कंदकोट, टिंडो मोहम्मद खान में भी बरसात। बलूचिस्तान में भी बारिशों और सैलाब की तबाहकारियाँ। कौमी शाहराहें और राबता सड़कें भी मुतासिर। कराची में निकासी आब के नालों से दोबारा मिट्टी की बोरियां मिलना शुरू हो गईं। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का इंकशाफ, कहते हैं गुज़िश्ता रोज़ बारिश के बाद कई मकामात पर नालों से बोरियां मिली। क्यों कराची वालों को परेशान करते हो? बोरियां डालकर नालों को बंद करना दुरुस्त अमल नहीं। दरियाए सिंध में तोनसा के मुकाम पर दरमियानी दर्जे का सैलाब। तोनसा बैराज के मुकाम पर पानी की मिकदार में मुसलसल इजाफा। पीडीएमए का फ्लड अलर्ट जारी। सरगोधा, डेरा गाजी खान, भावलपुर, भक्कर और लैया में सैलाब का खदशा। दरियाए रावी के रास्ते से तजावुजात हटाने की हिदायत। मुल्क भर में बारिशों और सैलाब से एक माह में 133 अफराद की जान चली गई। एनडीएमए की रिपोर्ट जारी। पंजाब में 65 अमवात रिपोर्ट। स्कर्दू रोड पर लैंड स्लाइडिंग। स्कर्दू से खरमंग जाने और घांचे वाली शाहराह बंद। बड़ी तादाद में गाड़ियां फंस गईं, सयाह परेशान। पाकिस्तान को मौजूदा बहरान से निकाल कर दम लिया जाएगा। तमाम पाकिस्तानियों ने भिखारी का कशकोल बाहर उठाकर फेंकना है। ग्रीन इनिशिएटिव का दायरा पूरे पाकिस्तान में फैलाया जाएगा। पाकिस्तान में ज़राई इंक़लाब आकर रहेगा इंशाअल्लाह। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का खानेवाल मॉडल एग्रीकल्चर फार्म की तकरीब से खिताब। कहा, हमें दुनिया की कोई ताकत तरक्की करने से नहीं रोक सकती। पाक फौज को अपनी कौम की खिदमत करने पर फख्र है। फौज अवाम से है और अवाम फौज से। आर्मी चीफ ने अल्लामा इकबाल का शेर भी पढ़ा। अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। निगरां वज़ीर आज़म कौन बनेगा? मुशावरत और रस्साकशी का सिलसिला तेज। नवाज शरीफ ने इसहाक डार का नाम तजवीज़ कर दिया। ज़राए के मुताबिक नून लीग का मौक़िफ़ है कि इसहाक डार निगरां वज़ीर आज़म बनेंगे तो IMF से मामलात चलते रहेंगे। पीपल्स पार्टी और इत्तेहादी जमातों को एतमाद में लेने का भी फैसला। नून लीग की कमेटी ने JUI, MQM और ANP से मुशावरत कर ली। तीनों जमातों ने इसहाक डार के नाम पर कोई एतराज़ नहीं किया। नून लीग और पीपल्स पार्टी कमेटियों की मुलाकात जल्द मुतवक्किल। अगले माह निगरां हुकूमत आ जाएगी। उम्मीद है निगरां हुकूमत मईशत की बेहतरी के लिए काम करेगी। डिफॉल्ट का कोई खतरा नहीं। पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामजन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब। कहा, हुकूमत में आए तो सरमायाकारों को सर का ताज बनाएंगे। बरामदात बढ़ाने के लिए हमें दुगनी मेहनत करना होगी। तरक्की के लिए पूरे मुल्क में सनती जोन्स का जाल बिछाना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लाहौर और शेखुपुरा में सनती मंसूबों का संग बुनियाद रख दिया। पाकिस्तान और अजरबैजान के दरमियान पेट्रोलियम की सनत में ताउन के मुआहदे पर दस्तखत। माहाना 1 LNG का जहाज खरीदा जाएगा। मुकर्ररा कीमत पर खरीदने का फैसला पाकिस्तान करेगा। ना खरीदने पर कोई हर्जाना नहीं होगा। साफ शफाफ इंतखाबात हमारा वाहिद मुतालबा है। सिंध असम्बली के अपोजिशन लीडर अंडरग्राउंड हैं, वो आकर अपनी आईनी जिम्मेदारियां पूरी करें। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन कहते हैं, कराची में नई बसेस पहुंच चुकी हैं। चाहते हैं हर सड़क पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट दस्तयाब हो। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में चेयरमैन PTI के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। बनीगाला के SHO ने चेयरमैन PTI की रिहाइशगाह पर वारंट गिरफ्तारी की तामील करा दी। वारंट चेयरमैन PTI की कानूनी टीम के रुकन राय मोहम्मद अली एडवोकेट ने वसूल किया। इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद पुलिस को चेयरमैन PTI को गिरफ्तार करके कल पेश करने का हुक्म दे रखा है। चेयरमैन PTI के वकील शोएब शाहीन ने कहा, साबिक वजीर आजम कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन में पेश होंगे। अगर गवर्नमेंट आती है तो हम गैर जानिबदार हो तो बेहतर है। अभी कोई बातें क्लोज नहीं हुई, कोई नाम शेयर नहीं हुए। इसहाक डार साहब का नाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास नहीं आया। अगर होगा तो डेफिनेटली डिबेट होगी। हम भी अपने नाम लेके आएंगे, बाकी जमातें भी नाम लेके आएंगी।
پیپلز پارٹی نے نگراں وزیر اعظم کے لیے غیر جانبداری کو ضروری قرار دے دیا۔ شہری رحمان کہتی ہیں نگراں حکومت کا غیر جانبدار ہونا بہتر ہے، یہ مشاورتی عمل ہے، ایک دو جماعتوں کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ فیصل کریم کنڈی بولے ابھی تک ہمارے پاس اسحاق ڈار کا نام نہیں آیا، جعلی خبریں ہیں، دبئی میں بھی کوئی اجلاس نہیں ہوا۔ ترجمان پی ڈی ایم حافظ حمداللہ کہتے ہیں ایک پارٹی نگراں وزیر اعظم کا فیصلہ نہیں کر سکتی، نگراں وزیر اعظم کا فیصلہ مشاورت سے ہوگا۔ نگراں وزیر اعظم کے نام پر قیاس آرائی ہو رہی ہے، نام پر ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ اسحاق ڈار کا شمار لیڈرشپ کے قریب ترین لوگوں میں ہوتا ہے، اگر نگراں وزیر اعظم بنتے ہیں تو پورے پروسیس پر سوالیہ نشان آ جائے گا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے واضح کر دیا، کہا قانون بھی اجازت نہیں دیتا کہ پارٹی سے وابستہ شخص ایک نیوٹرل عہدے پر فائز ہو۔ ریٹائرڈ بیوروکریٹ یا جج پہلے نگراں کے لیے جا چکے ہیں، فیصلہ چند روز میں ہو جائے گا۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا نگراں وزیر اعظم کے تقرر پر وزیر اعظم اتحادی جماعتوں سے مشاورت کریں گے، قائد حزب اختلاف کی مشاورت سے یہ عمل مکمل ہوگا۔ امریکی کرنسی پھر مہنگی، انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں ₹1.82 کا اضافہ، ڈالر $287.92 کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت میں ₹2 کا اضافہ، اوپن مارکیٹ میں ڈالر $293 میں فروخت۔ بجلی کے بنیادی ٹیرف میں ₹7.5 کا اضافہ ہوگا یا نہیں، نیپرا نے درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ نیپرا تفصیلات کا جائزہ لے کر فیصلہ حکومت کو بھجوائے گی۔ حکومت بجلی کی قیمت میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کرے گی۔ وفاقی حکومت نے برآمدی شعبے سے گیس پر سبسڈی واپس لے لی، برآمدی شعبے کو اب گیس مارکیٹ ریٹ پر ملے گی۔ وزارت پیٹرولیم کا مراسلہ، بجٹ میں سبسڈی کے لیے رقم مختص نہیں کی گئی، آئندہ 3 ماہ میں LNG بھی ایکسپورٹ سیکٹر کو مارکیٹ ریٹ پر ملے گی۔ پاک فوج کے ساتھ مل کر لاکھوں ایکڑ زمین کاشتکاری کریں گے، زراعت کا شعبہ ٹھیک کر لیا تو پاکستان کی ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا گرین پاکستان پروجیکٹ کی تقریب سے خطاب، چھوٹے کسانوں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کرنے کا اعلان۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر MQM کا ہوگا، معاملات طے پا گئے، GDA نے رانا انصار کی حمایت میں دستخط کر دیے، جلد نئے قائد حزب اختلاف کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ وکیل عبدالرزاق قتل کیس سپریم کورٹ نے چیئرمین PTI کو گرفتار کرنے سے روک دیا، 9 اگست تک گرفتار نہ کرنے کا حکم، پروسیکیوٹر کی چیئرمین PTI کو شامل تفتیش ہونے کی استدعا مسترد، چیئرمین PTI کو آئندہ سماعت پر بھی پیش ہونے کی ہدایت۔ IG بلوچستان نے تحقیقاتی رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی، کہا گیا مقتول کو آرٹیکل 6 کی درخواست پر دھمکیاں دی جا رہی تھیں، متعدد نوٹسز کے باوجود چیئرمین PTI شامل تفتیش نہیں ہوئے۔ غیر شرعی نکاح کے خلاف کیس، چیئرمین PTI اور بشرا بی بی کی 26 جولائی تک ضمانت منظور۔ توشہ خانہ کیس میں چیئرمین PTI نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا، درخواست مسترد کرنے کا ٹرائل کورٹ کا فیصلہ چیلنج، ٹرائل کورٹ نے ریکارڈ طلبی کی درخواست مسترد کر دی تھی۔ اور پاک وطن میں حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی تقریبات جاری، بہشتی دروازہ کھول دیا گیا، سیکیورٹی کے سخت انتظامات، بازار سڑکیں سیل۔